like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेजबान इब्राहिम नफीस। अजान, हिजाब और फिरका परस्ती के मुख्तलिफ हथकंडों के इस्तेमाल के बाद आज रियासती हुकूमत ने इस ताबूत में आखिरी कील ठोंकते हुए इलेक्शन के लिए एक राह हमवार करने की कोशिश की है। इस सिलसिले में रियासती हुकूमत ने मुसलमानों के लिए 4% रिजर्वेशन को मनसूखी का ऐलान करते हुए माहौल को मुकद्दर करने की कोशिश की। इस सिलसिले में उलमा और सियासी कायदीन पूरी तरह मुतहर्रिक नजर आए और मुस्लिम कायदीन के साथ उलमाए कराम की एक बैठक हुई दारुल उलूम सबिल रशाद में। इस सिलसिले में उलमा और सियासी कायदीन ने आवाम से अपील की कि कोई भी जज्बाती काम से गुरेज करें और मुख्तलिफ एहतजाजी जलसे जुलूसों से गुरेज करते हुए उलमाए कराम की हिदायत पर अमल करने की कोशिश करें। चलिए जानते हैं इस सिलसिले की एक खुसूसी रिपोर्ट। इस वक्त दारुल उलूम सबिल रशाद में हज़रत अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम की सरपरस्ती में शहर बेंगलुरु के मुक़्तदिर उलमाए इकराम और सियासी कायदीन, तमाम मुस्लिम सियासी कायदीन और अमायदीन की मौजूदगी में कर्नाटक की मौजूदा हुकूमत ने गुज़िश्ता कल मुसलमानों को ज़माने दराज से मिला हुआ रिजर्वेशन जो 4% 2B के तहत में है, उसको गैर कानूनी तरीके से बड़ी उजलत में जल्दी में उसको ख़त्म करने का ऐलान किया है, जो कि गैर कानूनी है। और चूंकि इंतखाब करीब है तो इसे एक सियासी हथकंडे के तौर पर बीजेपी हुकूमत ने इस्तेमाल करना चाहा है। हम हज़रत अमीर शरीयत साहब दामत बरकातुहुम की सरपरस्ती में उलमाए किराम, सियासी कायदीन और अमायदीन इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं और कंडम करते हैं। और चूंकि ये गैर कानूनी है, इसका पूरा जायजा लिया गया और इस जायजे में ये तय हुआ कि इंशाअल्लाह कानूनी लड़ाई पूरी तरीके से लड़ी जाएगी और इसके अंजाम तक इसको पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। ऐसा नहीं है कि इतना बड़ा कदम ये उठा ले और यहाँ के मुस्लिम कायदीन, अमायदीन, उलमा खामोश बैठे रहे, ऐसा बिल्कुल नहीं। बल्कि आज सुबह से मुख्तलिफ बैठकों के बाद ये आखिरी नतीजा खेज नशिस्त हजरत अमीर शरीयत साहब की सरपरस्ती में यहाँ मुनक़िद हुई और ये तय हुआ मुसलमान सूबे कर्नाटक के, चूंकि रमज़ान का महीना है, सब्र व ज़ब्त के साथ अपने कायदीन और अपने उलमा पर भरोसा करते हुए वो इस सिलसिले में उनकी हिदायत पर अमल करें तो इंशाअल्लाह इस सिलसिले में ठोस और मजबूत कदम उठाया जाएगा और जो भी मुमकिन हो सकता है वो करने की भरपूर कोशिश की जाएगी। कि मौजूदा हुकूमत ने मुसलमानों को मिलने वाला 2B के ज़रिए जो 4% रिजर्वेशन था उसको ख़त्म किया गया है और उसे दूसरी बिरादरी को पहुंचाया गया है, जिसकी वजह से मुसलमानों में यह गम व गुस्सा है। उसी वजह से आज हज़रत अमीर शरीयत दामत बरकातुहुम की सदारत में हज़रात उलमा और मुख्तलिफ हमारी रियासत की बड़ी बड़ी तंजीमों के ज़िम्मेदार और हमारी रियासत के सियासी कायदीन अहबाब मिलकर इस मसले के सिलसिले में गौर व फिक्र किए और सब ने मिलकर ये तय किया कि हम कानूनी लड़ाई बिल्कुल शद व मत के साथ और पूरी हिम्मत के साथ इंशाअल्लाह लड़ेंगे। अगर हाई कोर्ट में हो तो हाई कोर्ट में, अगर सुप्रीम कोर्ट जाना हो तो सुप्रीम कोर्ट में भी मुख्तलिफ हमारे वकीलों की टीमें बनाकर इसको मजबूती के साथ आगे ले जाकर ख़त्म करने की पूरी कोशिश की जाएगी, क्योंकि इन्होंने जो फैसला लिया है बिल्कुल गैर आईनी है और इसकी कोई हैसियत भी नहीं है। हम अल्लाह की ज़ात से उम्मीद भी करते हैं कि ये इंशाअल्लाह जल्द अज जल्द ख़त्म भी हो जाएगा। और दूसरी बात यह है कि चूंकि बहुत सारे अहबाब ये चाह रहे थे
کہ کسی میدان میں جمع ہو کر پروٹیسٹ کریں گے یا راستوں میں نکل کر پروٹیسٹ کریں گے، تو یہاں حضرات علماء نے حضرت امیر شریعت کی دامت برکاتہم کی صدارت میں اور تمام ہمارے سیاسی قائدین کی موجودگی میں یہ فیصلہ لیا کہ ہم چونکہ رمضان کا مہینہ ہے، اس وجہ سے کسی میدان میں کسی بھی طرح کا پروٹیسٹ نہیں ہوگا، اور ایسے ہی ہم جلوسوں کی شکل میں بھی نکل کر اس کے خلاف کسی طرح کا کوئی پروٹیسٹ نہیں کریں گے۔ جو بھی کریں گے انشاءاللہ باہمی مشورے کے ساتھ مضبوط سے مضبوط کام کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس کا انشاءاللہ بہترین نتیجہ ہوگا، اور یہ سب جانتے ہیں کہ یہ جو الیکشن آ رہا ہے قریب میں اور جو سروے آ رہے ہیں اس کی وجہ سے وہ سوچ رہے ہیں کہ وکلی گاہ اور لنگایت اور مسلمانوں کے درمیان میں یہ اختلاف بڑھے گا تو فائدہ پہنچ سکتا ہے، لیکن اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں، ہم آپس میں انشاءاللہ بات چیت کے ذریعے ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے، اور کسی بھی طرح اس مسئلے کو الجھنے کے لیے نہیں دیا جائے گا، اور قوم کے لیے جو اس وقت نقصان پہنچ رہا ہے اور پوری شد و مت کے ساتھ انشاءاللہ اس کی بھرپائی کی پوری کوشش کی جائے گی۔ کوئی احتجاجی اجلاس وغیرہ نہیں ہوگا؟ بالکل کہیں کوئی احتجاجی اجلاس نہیں ہوں گے، اور نہ روڈوں میں راستوں میں نکل کر کوئی پروٹیسٹ نہیں ہوگا۔ میں ہمارے تمام مسلم بھائیوں سے، ہمارے تمام مساجد کے ذمہ داروں سے، نوجوانوں سے بہت بہت ادب کے ساتھ گزارش کرنا چاہوں گا کہ کوئی ایسی حرکت نہ کریں کہ جس کی وجہ سے ہم کو شرمسار ہونا پڑے۔ ہم پورے صبر کے ساتھ، اور چونکہ یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے، غمخواری کا مہینہ ہے، تو ہم صبر کے ساتھ حضرات علماء کی بات پر ہم عمل کریں اور ہمارے قائدین کی بات پر عمل کریں۔ کچھ لوگ سوشل میڈیا میں بھڑکاؤ کمنٹس کر رہے ہیں، چونکہ یہ مسئلہ ایک کورٹوں کے ذریعے سے حل کیا جانا والا مسئلہ ہے، چونکہ یہ قانونی مسئلہ ہے، اس وجہ سے میں ہمارے وہ نوجوان جو کچھ جذباتی اپنے بھڑکیلے انداز میں سوشل میڈیا میں لکھ کر یہ سمجھ جاتے ہیں کہ ہم نے اپنا حق ادا کر دیا ہے، میں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا ایسی کوئی حرکت نہ کریں کہ جس کی وجہ سے اسلام پر بدنامی کا داغ آئے۔ آپ کے بڑے ہیں اور آپ کے سب کچھ ہیں، تو انشاءاللہ یہ پوری فکر لے کر آپ کا جذبے کو سامنے رکھ کر انہوں نے فیصلے لیے ہیں۔ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ جب یہ ایک جماعت مل کے فیصلہ لیتی ہے تو اس کا اثر بھی بہت زبردست پڑتا ہے۔ اللہ کی ذات سے امید ہے آنے والے دنوں میں بہت اچھا اثر پڑے گا۔ 4:30-5 بجے رحمان خان صاحب کی آفس میں سارے ہمارے سیاسی حضرات، جناب سلیم صاحب، ضمیر صاحب، رضوان ارشد، حارث صاحب، سب جبار صاحب سب موجود تھے، اور سارے لوگ بھی تھے۔ کافی دیر تک بحث ہوئی، اور اس میں یہ طے پایا گیا کہ یہ جو کل کا جو ڈیسیشن ہے وہ بالکل ہی ان سائنٹیفک ہے اور ایلیگل ہے، اور کسی بھی وجہ سے اس کو امپلیمنٹ ہی نہیں کیا جا سکتا۔ کوئی بھی ریزرویشن ہو، کسی کو اگر دینا ہے یا کسی کا ریزرویشن نکالنا ہے تو پہلے اس کو پرماننٹ بیکورڈ کمیشن کو ریفر کرنا ہوگا، اور پرماننٹ بیکورڈ کمیشن سے اس کے بارے میں سروے ہوگا، اس کے بارے میں ڈیٹا اکٹھا کیا جائے گا، پھر وہ ڈیٹا اور سروے رپورٹ کے بعد ہی کوئی بھی فیصلہ حکومت کر سکتی ہے۔ یہ کوئی بھی مطلب اس کے سلسلے میں کوئی بھی رپورٹ نہیں ہے، کوئی بھی ڈیٹا نہیں ہے، جسٹ الیکشن آ رہا ہے تو الیکشن میں کچھ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہمارا 2B 4% نکال کر دوسروں کو بانٹا گیا ہے۔ تو یہ ایک سراسر ہمارے ساتھ بہت بڑی ناانصافی ہوئی ہے۔ اس کے وجہ سے صرف ہم لوگ ہی نہیں، بہت سارے دوسرے بیکورڈ کلاسز بھی ہو یا دلت کے جتنے بھی آرگنائزیشن ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ پوری طریقے سے، ان کی بھی ہمدردی ہمارے ساتھ ہے۔ وہ سب مل کر ہم لوگ ہمارے ساتھ آئیں گے، اور ہم سب مل کر انشاءاللہ اس کو ایک قانونی بڑی مضبوطی کے ساتھ ایک قانونی کارروائی کریں گے۔ اور کل ہم روی ورما کمار کے ساتھ بھی بات کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی پتا چلا کہ جب یہ معاملہ جب تلنگانہ میں ہوا تھا تو یہ ابھی جو کانسٹیٹیوشن بینچ کو ریفر کیا گیا ہے، اور وہاں کے جو ایڈوکیٹ ہیں جس کو یہ ریپرزینٹ کیا تھا جناب راجیو دھون صاحب ہیں، تو راجیو دھون صاحب سے بھی ہم لوگ انشاءاللہ کانٹیکٹ کریں گے اور ان سے بھی ایڈوائز لیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ طے پایا گیا کہ ہم آج علماء اکرام سے مل کر ایک متفقہ طور پر انشاءاللہ ایک اپیل کریں گے لوگوں کمیونٹی کے اندر، کس طریقے سے اس کو ہم فیس کرنا ہے، کس طریقے سے ہم یہ جو معاملہ ہے
इसको आगे चलकर किस तरीके से, तो सब्र के साथ हम लोगों को काम करना होगा और सब मिलकर हर आदमी का दर्द दुख जो भी है हम इसको समझ सकते हैं और ये बिल्कुल हमारे लिए बहुत बड़ी नाइंसाफी है और इसको बड़ी मजबूती के साथ हम लोग इस मामले में आगे आएंगे और उलमा इकराम भी साथ में रहेंगे। उलमा इकराम और हम इंशाअल्लाह मिलकर इंशाअल्लाह इसको एक मुकम्मल तौर पे इसका एक कानूनी लड़ाई होगी और उसमें कामयाबी भी मिलेगी। आज दिन भर पूरी तरह कार्रवाई मसरूफ रहे तो कानूनी माहिरीन का क्या रिएक्शन रहा, क्या उस सिलसिले में बातें सामने? तो उसमें जनाब रवि वर्मा कुमार बेंगलुरु में नहीं थे, तो दूसरे लोग जनाब एडवोकेट उस्मान साहब से बात हुई, दूसरे कोटवाल साहब से बात हुई, दूसरे एडवोकेटों से भी बात हुई, इस्माइल ज़बीउल्लाह से भी बात हुई। तो इंशाल्लाह कल रवि वर्मा कुमार साहब आएंगे तो उनसे भी बात होगी। नाजरीन, हमारी ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें ज़रूर इत्तला करें और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक बराबर पहुंचे। शुक्रिया।